was conducted Muslim and Kufar Makkah. उसके बाद who is called leader of women in paradise? Fatima radiyallahu ta'ala anha. Which companion got the title of Saifullah? Khalid bin Walid rahmatullah alayh radiyallahu ta'ala anhu. Which caliph has longest duration of खिलाफत? वो कौन से खलीफा हैं जिनका ड्यूरेशन ऑफ खिलाफत जो है वो सबसे ज़्यादा लंबे अरसे तक मुहित रहा है? तो वो थे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. इन विच कैलिफ्स रीन द प्लेग्यू, जिसे कहते हैं ताउन की बीमारी, हैड स्प्रेड? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में ये बीमारी फैली थी. विच प्रॉफिट्स टाइटल वाज रूहुल्लाह? रूहुल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम का टाइटल है. अकॉर्डिंग टू द हदीस विच एक्ट कॉल्ड द पिलर ऑफ दीन? सलात जो है वो हदीस के मुताबिक पिलर ऑफ दीन है. अच्छा, उसके बाद व्हेन डिड द इवेंट ऑफ मिराज टुक प्लेस इन द नबी ईयर? 10th नबी को ये वाक़या हुआ था. उसके बाद है विदास बिलोंग टू विच रिलीजन? हिंदुइज़्म. ठीक है, इसके साथ ये रिलेट है. उसके बाद हु इज़ द ऑथर ऑफ द बुक अल-रहीक अल-मख्तूम? अल-रहीकुल मख्तूम के राइटर कौन हैं? सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी. ये पेपर में गई, मतलब ये सारे पास पेपर में आए हुए हैं पीएमएस के अंदर. विच टू बुक्स आर कॉल्ड सहीहैन? बुखारी और मुस्लिम शरीफ, ये इन दोनों को हम कहते हैं सियासत्ता या सहीहैन. व्हाट द नेम ऑफ द टैक्स दैट इस्लामिक शरिया इम्पोज ऑन मुस्लिम्स फॉर द प्रोडक्शन ऑफ लैंड? इसे उशर कहते हैं. हु वाज द फाउंडर ऑफ ऑटोमन एम्पायर? उस्मान खान. उसके बाद है हु वाज गिवन द टाइटल ऑफ मुजद्दिद अल-अफसानी इन द सब कॉन्टिनेंट? शेख अहमद सिरहंदी. उसके बाद है व्हाट वाज द फील्ड ऑफ रिसर्च ऑफ जाबिर बिन हयान? तो जाबिर बिन हयान की रिसर्च फील्ड कौन सी थी? तो उनकी रिसर्च फील्ड जो थी वो थी केमिस्ट्री. हु इज़ द ऑथर ऑफ द बुक रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट्स इन इस्लाम? ठीक है, अल्लामा इकबाल की ये किताब थी. उसके बाद ये सारे वो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं और लॉन्ग क्वेश्चन जो है जो पेपर में आए हुए हैं उनका हल जो है वो दिया हुआ है. ठीक है, तो ये सारे आप देख सकते हैं, इसके अंदर हेडिंग्स जो हैं वो बताई गई हैं. उसके बाद हम आगे ही जाते हैं, मतलब जो MCQs आए हुए हैं उनकी तरफ जाते हैं. तो ये वो सारे क्वेश्चन जो लॉन्ग क्वेश्चन पेपर के अंदर आए हुए हैं. सो नेक्स्ट करते हैं शॉर्ट क्वेश्चन MCQs की तरफ. तो आपने इस वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और इसके ऊपर कमेंट भी करना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी हौसला अफजाई होगी. ठीक है, तो मैं इस तरह की और जो है वो नई नई वीडियोस बनाऊंगा. अच्छा जी, कौन सा है? वो है 571 ईस्वी. अपनी हिजरत से पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस मुबल्लिग को सबसे पहले मदीना मुनव्वरा रवाना किया? तो वो कौन थे? हज़रत मुसा बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. अबू जहल किस गज़वा में कत्ल हुआ? गज़वा बदर में कत्ल हुआ. कुरान मजीद की किस सूरत में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 2 दफ़ा आया है? सूरतुल नमल में आया, सॉरी. ठीक है, और उसके बाद है हज़रत अली को किसने शहीद किया? अब्दुर्रहमान बिन मलजम ने शहीद किया. इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का चेयरमैन कौन है? डॉक्टर
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے؟ کس جنگ میں حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے؟ جنگ جمل میں۔ اس کے بعد غزوہ تبوک سے پیچھے رہ جانے والے 3 صحابہ کرام کی توبہ کس صورت میں ذکر ہے؟ سورۃ برات میں۔ کون سے 2 پیغمبروں کی بیویاں ایمان نہ لائیں؟ لوط اور نوح علیہ السلام کی۔ تاریخ الامم والملوک کس کی تصنیف ہے؟ ابن جریر طبری کی۔ بر صغیر کے اس عالم کا نام کیا ہے جس نے تفسیر ترجمان القرآن لکھی؟ ابو الکلام آزاد۔ سورۃ البقرہ کے کتنے رکوع ہیں؟ 40۔ عمر بن عاص کس ملک کے فاتح اور گورنر تھے؟ شام کے۔ اس عورت کا نام کیا تھا جس کو چوری کرنے کی بنا پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کاٹنے کی سزا دی تھی؟ فاطمہ تھا۔ جدید اشتراکیت کا بانی کون ہے؟ کارل مارکس۔ تو یہ میرے پاس MCQs تھے۔ اس کے بعد ہے واقعہ معراج کا ذکر قرآن کی کس سورت میں ہے؟ سورۃ بنی اسرائیل میں ہے۔ عام الوفود کس سال کو کہا جاتا ہے؟ 9 ہجری کو۔ حضرت حمزہ کی شہادت کس غزوہ میں ہوئی؟ غزوہ احد میں۔ جامع القرآن کا لقب کس کا ہے؟ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ بیت المقدس کس عہد میں فتح ہوا؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں فتح ہوا۔ جزیرۃ حبشہ میں مسلمانوں کے امیر کون تھے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ پاکستان میں کون سا ادارہ اسلامی قانون سازی کی سفارشات مرتب کرتا ہے؟ وہ ہے اسلامی نظریاتی کونسل۔ قرآن حکیم میں حروف مقطعات کی صورتوں کے شروع میں آتے ہیں 29۔ مصارف زکوٰۃ کا ذکر قرآن حکیم کی کس صورت میں آیا ہے؟ سورۃ توبہ میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس اکیلے صحابی کی گواہی کو 2 کے برابر قرار دیا؟ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عمر فاروق کو کس شخص نے حملہ کر کے شہید کیا؟ ابو دلو نجوسی نے شہید کیا۔ صلح حدیبیہ میں کفار کے نمائندے کا نام کیا تھا؟ سہیل بن عمر۔ 3 ماہ میں ہر دفعہ ایک طلاق دینے کو کیا کہتے ہیں؟ طلاق احسن۔ تو آج کے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ یہ آپ MCQs دیکھ سکتے ہیں۔